बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शहरियार अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ये पब्लिक है। नाज़रीन, बहुत से अहबाब ने मुझसे रब्ता किया और उन्होंने कहा कि एटमी प्रोग्राम के बानी डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान मुमताज़ साइंसदान इंतकाल फरमा गए हैं, उनके हवाले से कुछ वीलॉग हो जाए। तो मैंने कहा वीलॉग तो मैं बना दूँगा, लेकिन बानी एटमी प्रोग्राम के बानी होने का जो एज़ाज़ उनको हासिल है, वो उस पे मैं थोड़ा-सा अपनी राय का इज़हार कर दूँ। वो इसी तरह है कि जैसे कि इमरान खान को वर्ल्ड कप जीतने का एज़ाज़ हासिल है, हालाँकि उसके साथ टीम के 11 मेंबर और भी थे, जिन्होंने बहुत मेहनत की थी वर्ल्ड कप क्रिकेट का जिताने के लिए। इसी तरह पाकिस्तान बनते हुए कायद-ए-आज़म के साथ उनके बहुत सारे मशाहिर, सियासी और मज़हबी रहनुमा उनके साथ थे, लेकिन क्रेडिट हमेशा कायद-ए-आज़म को जाता है। इसी तरह नाज़रीन, डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान को क्रेडिट गया इस बात का कि वो बानी हैं। हालाँकि उनकी एक पूरी टीम थी जिन्होंने एटम बम बनाया था। बड़े-बड़े नामी-गिरामी साइंसदान थे उस ज़माने में। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन डॉक्टर इशफ़ाक़ को कौन नहीं जानता, डॉक्टर मुनीर को कौन नहीं जानता। उन लोगों को भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात और एतराज़ात थे कि सारा क्रेडिट जो है डॉक्टर साहब ले गए हैं। ये और उसके बावजूद जो है मैं ये समझता हूँ कि इस तरह के जो मामलात हैं, जब कोई गोल कोई कौमी गोल अचीव करना होता है, कोई मंज़िल हासिल करनी होती है, तो उसमें सबको साथ शरीक होना चाहिए, उनके सबकी साथ पार्टिसिपेशन को एंडोर्स करना चाहिए, ताकि दूसरों की भी हौसला अफ़ज़ाई हो। यहाँ सिर्फ़ वन मैन शो हुआ डॉक्टर कदीर के हवाले से, और कुलदीप नायर जो इंडियन सहाफ़ी थे और हमारे जो सहाफ़ती किरदार अदा कर रहे थे, डॉक्टर सैयद मुशाहिद हुसैन, उस ज़माने में उन्होंने एक इंटरव्यू किया था, जिसकी वजह से ये पॉपुलैरिटी हुई इनको। और हालाँकि ये मैं समझता हूँ टेक्निकली ये गलत था। एटमी साइंसदान को तो हमेशा तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, अंडर कवर रखा जाता है, उसका नाम तक किसी को पता नहीं होता, उसकी लोग शक्ल भी ना पहचानें, क्योंकि इस तरह दुश्मन ममालिक के लोग जो हैं, उस पे अटैक कर सकते हैं और उसको नुकसान पहुँचा सकते हैं। नाज़रीन, आप देखें फ्रांस, बरतानिया, रशिया, चीन, अमेरिका, किसी को नहीं पता कि उसका एटमी साइंसदान कौन, उसको नाम भी नहीं पता होगा। लेकिन हमारे पीटीवी पे, रेडियो पे मुसलसल डॉक्टर अब्दुल कदीर ख़ान के एहसानात के हवाले से प्रोग्राम चलते रहते थे, और वो उनको इतना मशहूर कर दिया गया, दुनिया में टेरर बना दिया गया, और अपने मुल्क में बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हुए और सिक्योरिटी के लिए उनको कितनी बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ देनी पड़ी, और डमी डॉक्टर कदीर ख़ान बिठाए जाते थे 2-2, 3-3, 4-4 गाड़ियों में, और फ्लीट चलता था पूरा। बहरहाल ये एक अलहदा मौज़ू है। मैं जो कहना चाह रहा हूँ डॉक्टर साहब के हवाले से, बहुत अच्छे इंसान, बड़े अज़ीम इंसान, बड़ी उनकी खिदमत है पाकिस्तान के लिए। लेकिन आप समझ नहीं हैं कि हर किस्म के किरदार के लिए, जो भी दुनिया में किरदार हैं, जितने भी मिसाली किरदार हैं दुनिया में, उनसे लोग इख्तिलाफ़ भी करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको जूती मारें उठा के या पत्थर मार दें। हर किसी को, किसी से भुट्टो साहब की शख्सियत से लोगों को इख्तिलाफ़ है, मौलाना मौदूदी से इख्तिलाफ़ है, अल्लामा मशरक़ी से लोगों को इख्तिलाफ़ है, सर सैयद अहमद ख़ान से लोगों को इख्तिलाफ़ रहा, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह को लोग कायद-ए-आज़म के बजाय काफ़िर-ए-आज़म कहा करते थे। तो इस पैराए में आप इसको देखिएगा, ये सारी मेरी कहानी को। जब मैं छोटा था नाज़रीन, तो मैं जब कोई कार्टून देखता था, तो उसमें दिखाया जाता था कि एक साइंसदान है, उसके बाल बिखरे हुए हैं, लैब में वो तजुर्बे कर रहा है, और वो जब कभी घर जाता है, तो इसमें जोक्स भी बने हुए थे कि घर का रास्ता भूल जाता है, इतना बिज़ी होता है। उसका दिमाग हर वक़्त रिसर्च में लगा रहता है, हर वक़्त तहकीकात करता रहता है, मुख्तलिफ़ चीज़ों पे, बच्चों और बीवी के नाम भूल जाता है। तो ये कुछ देखने के बाद मुझे लगता था आइंस्टाइन, न्यूटन और जितने बड़े साइंसदान हैं, उन्होंने कौम के लिए जो खिदमात दी हैं, तो उनके किरदार इसी से मुशाबे फ़िल्मों में दिखाए जाते थे कि उनके पास टाइम नहीं होता था सर खुजाने का भी, कंघी करने का टाइम नहीं था। लेकिन नाज़रीन, मैंने देखा कि 90s में मैंने देखा और ख़ुद अटेंड किया डॉक्टर कदीर ख़ान साहब के हवाले से इतने प्रोग्राम। कभी किसी यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, खिताब कर रहे हैं, कभी किसी स्कूल का इफ्ताह कर रहे हैं। मैंने तो उनको दुकानों का इफ्ताह करते हुए देखा है नाज़रीन, इन गुनाहगार आँखों से, और मैं हैरान होता था कि एक साइंसदान, एटमी साइंसदान, एक स्कूल का इफ्ताह कर रहा है। इतना टाइम है इनके पास, इतनी शोहरत के लिए ये जो है भाग-दौड़ करते हैं कि तस्वीर लग जाए, खबर छप जाए। कॉलेजों में आते थे, स्कूलों में आके बैठते थे, मेहमान ख़ुसूसी बनते थे, और मैं उस वक़्त भी सोचता था कि दुनिया के साइंसदान के पास इतना टाइम नहीं होता, इनके पास इतना कैसे टाइम है। एक तो मैंने एक किताब देखी, जिस पे लिखा हुआ था मुख्तलिफ़ शोरा का कलाम इंतख़ाब
ترتیب اور انتخاب ڈاکٹر عبدالقدیر خان ایٹمی سائنسدان۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ اب شاعری کا انتخاب بھی ڈاکٹر صاحب کے نام سے آ گیا۔ پھر آپ تو جانتے ہی ہیں کہ ہر چیز جو ہے انسان کو پھر لالچ بڑھتی چلی جاتی ہے۔ کوئی ان کا اکاؤنٹ کا چیک نہیں تھا، کوئی ان کا آڈٹ نہیں تھا، اتنا پیسہ ان کو ملا۔ اور پھر ڈاکٹر صاحب نے اتنی کوٹھیاں، میں جانتا ہوں اسلام آباد میں کتنی کوٹھیاں ان کی، فارم ہاؤس، باقی ملک کا میں نہیں جانتا، صرف اسلام آباد میں بتا سکتا ہوں۔ اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ ان کی کتنی کوٹھیاں، کتنا پیسہ، ڈاکٹر صاحب کو کتنا کھلا ہاتھ دیا گیا۔ لیکن پھر بھی مجھے افسوس ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے ہمیشہ اس قوم سے گلہ شکوہ کیا۔ ڈاکٹر صاحب، مجھے افسوس ہے کہ آپ نے اس قوم کی ہمیشہ جو ہے ناشکری کی، جس نے آپ کو سر پر بٹھایا۔ آپ گلے شکوے کرتے ہی اللہ کے پاس چلے گئے۔ کبھی آپ نے سیاستدانوں کا شکوہ کیا، کبھی قوم کا کیا، کبھی اپنی خدمات بتائیں کہ میں نے اتنی خدمات کی لیکن مجھے صلہ نہیں ملا۔ ابھی آپ کو اور کیا صلہ چاہیے تھا ڈاکٹر صاحب؟ اچھا، میں آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صاحب، جو آپ کے ساتھ ہوا اس کی کچھ وجوہات تھیں، اور آپ سے پہلے بہت سارے لوگوں کے ساتھ امریکہ نے ایسا ہی کیا ہے۔ امریکہ نے، دیکھیں آپ، ایک زمانہ تھا 70s کا، پاکستان کا بھٹو تھا، مسلمان ممالک کے سربراہان دیکھیں، انور السادات تھے مصر کے، شاہ فیصل تھے سعودی عرب کے، لیبیا کے معمر قذافی تھے، صدام حسین تھے عراق کے، بومیدین تھے، عیدی امین تھے، کیا کیا عجوبہ روزگار لوگ تھے، کتنے زبردست ہمیں حکمران ملے تھے اسلامی دنیا کو، لیکن سارے سازشوں کا شکار ہو گئے۔ آپ اپنی بارے میں ہی روتے رہے ساری زندگی کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ آپ ان کی طرف بھی نظر اٹھا کے دیکھتے کہ بھٹو جیسے بندے کو پھانسی لگا دیا گیا۔ آپ کی تو بچت ہوگی ڈاکٹر صاحب، میں سمجھتا ہوں بخدا آپ کی بچت ہوگی۔ امریکہ آپ کو مانگ رہا تھا، آپ نے جو افزودہ پانی اور بھاری پانی کی سمگلنگ کروائی لیبیا کو، جنوبی کوریا کو، جو آپ پر الزامات تھے، ہمیں امریکہ بہت برا لگتا ہے، یقین مانیں بہت برا لگتا ہے، لیکن اس کی جو تحقیقات ہوتی ہے وہ سچ ثابت ہوتی ہے۔ وہ ہمیشہ کہتا رہا کہ جنوبی وزیرستان میں چیچن ہیں، ازبک ہیں، لیبنیز ہیں، دوسرے ممالک سے مسلمان آ کے دہشت گردی کر رہے ہیں، افغانستان میں حملے کر رہے ہیں، انٹرفیئرنس کر رہے ہیں، لیکن ہمیں بہت غصہ چڑھتا تھا۔ لیکن جب وہ پتہ چلا مشرف کے دور میں تو واقعی پتہ چلا کہ دہشت گرد دوسرے ممالک سے آئے ہوئے ہیں۔ اسی طرح امریکہ بہت تردد اور بڑی جانفشانی کے پاس تحقیقات کرتا ہے، اس کے بعد کسی پہ ہاتھ ڈالتا ہے۔ آپ کو جو انہوں نے پیچھے کیا اس سارے پروجیکٹ سے آئندہ کے لیے، ایٹامک انرجی کمیشن سے، اور آپ کی جو آپ کو ڈیٹین کیا گیا، اس کی کوئی وجوہات تھیں ڈاکٹر صاحب۔ ڈاکٹر صاحب، اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ ان کو افزودہ اور بھاری پانی کرنے کے جو فارمولے دے رہے تھے وہ پکڑے گئے تھے۔ اس میں کون شامل تھا یہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن بات یہی ہے کہ وہ آپ کو مانگتا تھا، امریکہ کہتا تھا اس کو ہمارے والے کر دو، جیسے ابھی عافیہ صدیقی قید ہے، اس نے آپ کو بین الاقوامی عدالت میں لے جانا تھا اور پھر قید کر دینا تھا۔ یہ تو آپ مشرف سے گلہ نہ کریں، اس کا شکر ادا کریں کہ اس نے آپ کو بچایا، آپ کا بیان دلوا کے ٹی وی پہ، اور آپ کو پاکستان میں ہی رکھا، آپ کا تحفظ کیا۔ آپ پھر بھی گلہ شکوہ کرتے کرتے ڈاکٹر صاحب اللہ میاں کے پاس چلے گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، ابھی مجھے پکا یقین ہے کہ آپ جنت میں بیٹھے ہوئے ہیں، شراب و طہور اور حوروں کے ساتھ انجوائے کر رہے ہیں۔ بخدا وہاں جا کے پلیز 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 اللہ میاں سے پاکستانی قوم کی گلی شکوے نہ کرنا۔ پاکستانی قوم خود بڑی مجبور اور تکلیف میں ہے، ہمیں اور پریشان نہ کرنا ڈاکٹر صاحب۔ آپ خوش رہیں جہاں بھی رہیں۔ ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔